بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق اللہ العظیم۔ محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کریم کے 30ویں پارے میں سے یعنی آخری پارے میں سے سورہ کافرون کی میں نے تلاوت کی ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر کہیں ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہا یا ایھا الذین آمنوا، کہیں کافروں کو مخاطب کر کے کہا قل یا ایھا الکافرون، اور کہیں یا ایھا الناس کہہ کے مخاطب کیا تمام انسانوں کو۔ 3 طریقوں سے مخاطب کیا گیا۔ یہاں صرف کافروں کو خطاب ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری زندگی مکہ مکرمہ میں جو آپ کی نبوت کے بعد زندگی تھی، اس ساری زندگی میں اللہ کی توحید بیان کی، اللہ کا تعارف کرایا، لوگوں کو یہی سمجھایا لوگوں تمہارا رب ایک اللہ ہے، وہی تمہاری حاجتیں پوری کرتا ہے، تمہارا خالق مالک رازق وہی ہے۔ لیکن مکہ کے کافروں کا عقیدہ تھا کہ اللہ تو ہمارا خدا ہے، یہ بات ہم بھی مانتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ اور بھی ہیں، لات، منات، عزا، یہ ان کے معبودوں کے نام تھے۔ بیت اللہ کے اندر بھی منصب نبوت سے قبل 360 بت رکھے ہوئے تھے، اور ہر بت علیحدہ علیحدہ، روزی دینے والا ان کا علیحدہ تھا، اولاد دینے والا ان کا علیحدہ تھا، دعاؤں کو سننے والا علیحدہ تھا، مصیبتوں لانے والا، پریشانیوں کو لانے والا علیحدہ تھا۔ اس طرح 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تعلیم دی کہ یہ سارا نظریہ، یہ عقیدہ تمہارا غلط ہے۔ ایک دفعہ اکٹھے ہو کے آ گئے، بڑے بڑے کفار کے سردار آ گئے، آ کے کہنے لگے چلو مل جل کے کام کرتے ہیں، ایسا کر لیں ایک دن آپ ہمارے معبودوں کی پوجا کریں اور ایک دن ہم آپ کے خدا کی پرستش کریں گے، یعنی مل جل کے اتفاق سے کام کریں۔ فوراً جبرائیل امین پیغام لے کر آ گئے۔ کیا پیغام آیا؟ کہا اے محبوب کہہ دو قل یا ایھا الکافرون، اے کافرو لا اعبد ما تعبدون، ہم ہرگز ان کی عبادت نہیں کر سکتے جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ یہ آپس میں اتفاق نہیں ہو سکتا، ایسا کام ہم ہرگز نہیں کر سکتے۔
لا आबुदो, हम इनकी हरगिज इबादत नहीं करेंगे, मा ताबुदून, जिनकी तुम इबादत करते हो। और फिर आखिर में क्या कह दिया, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा तरीका, तुम्हारा रास्ता, और मेरे लिए मेरा रास्ता। जैसा हम भी कहते हैं, जाओ भाई तुम्हारा राह वो है, तुम्हारा तरीका, तुम्हारा रास्ता वो है, मेरा ये है। साफ वाज़े दो टोक आपने जवाब दे दिया। तो इससे एक ये भी पता चला कि तरीका, अकीदा वही होना चाहिए जो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साला जिंदगी मक्का मुकरमा की एक ही अल्लाह का तारफ कराया। अल्लाह ही सब कुछ करने वाला, इसमें ही का लफ्ज जोर ही पे दिया। अल्लाह ही, जब ही को निकालेंगे उसमें भी आ जाएगा और भी शरीक हो जाएंगे। ही का मतलब है अल्लाह के सिवा कोई मुश्किल कशा नहीं, कोई हाजत रवा नहीं, कोई बिगड़ी बनाने वाला नहीं, कोई औलाद देने वाला नहीं, कोई तकलीफों को दूर करने वाला नहीं, एक अल्लाह। दो टोक आपने जवाब दे दिया। अब इस सूरत को अगर रोजाना फजर की नमाज के बाद एक मर्तबा पढ़ लिया जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इसकी बरकत से शिरकिया अकायद से मुकम्मल हिफाजत करेंगे। यानी बंदा मुशरिक होकर नहीं मरेगा, शिरक की लानत से वह बचा रहेगा। और दूसरा फायदा यह है कि गलत नजरियात, गलत अकायद से भी उसकी हिफाजत होगी। सही अकीदा जो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, उसी अकीदे के मुताबिक उसकी जिंदगी गुजरेगी। ये कितना बड़ा फायदा है कि इतनी पाकीज़ा जिंदगी, इतनी नूरानियत वाली जिंदगी जो अल्लाह के महबूब ने बताई, इस वजीफे की बरकत से इतनी मुबारक और पाकीज़ा जिंदगी गुजरेगी। एक मर्तबा सूरत पढ़ने में कितना, 1 मिनट लगता है। और उसके बाद दुआ मांगे बंदा कि या अल्लाह मुझे शिरक की लानत से बचा, गलत अकीदों से मेरी हिफाजत फरमा। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी रहमत से हमें बुरे अकायद से और शिरक जैसी मूजी मर्ज से बचने की तौफीक अता फरमाए। हमारी वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ वाले बेल आइकन बटन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोज़ की अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके। अल्लाह आपका हामी और नासर रहे। इंशाअल्लाह फिर किसी नए वजीफ़े के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।